माहीन ने कभी सोचा भी नहीं था कि उसके साथ ऐसा हो जाएगा। जी तो वो बिल्कुल भी इस बात का ख्याल नहीं करती थी कि कभी भी राहिम मुझसे अलग हो जाएंगे। लेकिन माही ने भी तो राहिम पर बिल्कुल भी यकीन नहीं किया। वो उसको हमेशा अपने लिए सही समझती थी। जैसा कि उसने उससे प्यार के वादे किए थे, कस्में खाई थी। वो दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे और उन वादों को निभाना भी चाहते थे। लेकिन अचानक से ऐसा क्या हो गया कि इनकी ज़िंदगी बिखर गई। जैसा कि एमन और राहिम की एंगेजमेंट फंक्शन पर एमन वहाँ पर आती है और एमन राहिम के साथ पिक्स बनवाती है। और ये सब देखकर माहिन को तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। वो समझती है कि ज़रूर इसका कोई चक्कर चल रहा है राहिम से। लेकिन ऐसे माहिन को नहीं करना चाहिए, उसको राहिम पर यकीन तो करना चाहिए। और इनको तब से ही लगा कि यमन राहिम से पीछे पड़ी है, उसका कोई चक्कर चल रहा है राहिम से। और वो उसके ऑफिस में भी उसको देखती है तो उसको बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। वो यही समझती है कि ये मेरे राहिम पर डोरे डाल रही है। और लेकिन उसकी राय राहिम के बारे में भी इतनी अच्छी नहीं थी। और जितना वो यकीन करती थी राहिम पर, उसने एक ही पल में सारा यकीन तोड़ दिया। और उसने सिर्फ एक दफ़ा उसको बात करते हुए देखा तो लगा कि इनका कुछ चल रहा है और ये बात उसे बर्दाश्त नहीं हुई। आगे आने वाली एपिसोड में देखेंगे कि इनका रिश्ता बहुत जल्द ही ख़त्म होने वाला है। लेकिन ये सब कुछ राहिम ने अपनी खुशी से नहीं किया। वो आज भी कहीं ना कहीं माहिन से प्यार करता है। जो कुछ भी होगा उसकी मजबूरी में होगा। जी तो आने वाले एपिसोड में देखेंगे कि राहिम की ज़िंदगी एकदम से पलट जाएगी। तो जो कुछ भी उसके साथ हुआ है उसके मुताबिक ना चाहते हुए भी राहिम को शादी करना पड़ेगी एमन से। तो ये सब अपनी मर्जी और खुशी से नहीं कर रहा, ये किसी मजबूरी में कर रहा है। और वो भी अपने डैड के कहने पर। राहिम नहीं चाहता कि वो माहिन को छोड़ दे। वो आज भी माहिन से बहुत प्यार करता है और वो ये सब रिश्ता कर रहा है सिर्फ अपने डैड के कहने पर। जैसा कि उससे गलती तो की नहीं, सब कुछ किया दरा शहरोज़ का ही है। और उसकी मॉम ने उसको यही कहा है कि तुम उसकी गलती को छुपा सकते हो और उसका एक ही तरीका है, तुम्हें उससे शादी करनी होगी। और यही बात उसके डैड ने भी उसको बोल दी है कि तुम्हें उस लड़की से शादी करनी होगी, तुम्हें उसका हाथ थामना होगा। और राहिम ना चाहते हुए भी ये सब कर देंगे क्योंकि वो अपने माँ बाप की इज़्ज़त का बहुत ख्याल रखते हैं। शेरोज़ की तरह बिल्कुल भी नहीं है। दोनों भाइयों में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। अपने माँ बाप की खुशी के लिए ही वो अपना प्यार कुर्बान कर देगा। तो वो अब देखेंगे कि वो शादी करेगा एमन से और पूरी कोशिश करेगा उसको किसी तरह से खुश रखे। लेकिन वो उस घर में खुश नहीं रह पाएगी क्योंकि वहाँ उसकी नज़रों के सामने हर वक्त उसका मुजरिम रहेगा, यानी कि शहरोज़। वो उसको कभी भी बर्दाश्त नहीं कर पाएगी और शहरोज़ की ही नफ़रत में वो कभी भी राहिम को नहीं अपना सकेगी। तो आने वाली एपिसोड तो बहुत ही मज़े की होने वाली हैं। तो अब देखना है कि एमन और राहिम अपनी आने वाली ज़िंदगी का आगाज़ किस तरह से करते हैं और इनकी ज़िंदगी में कितनी मुश्किलें आएंगी। और इस बात पे माहिन चुप रहने वाली नहीं है, वो उनको किसी भी सूरत में खुश नहीं देख पाएगी। वो अपने हर दुख का बदला ज़रूर लेगी और उसको कभी भी माफ़ नहीं करेगी। माहिन के डैड ने भी कह दिया है कि मैं इसको हर चीज़ की सज़ा दूंगा। जो इसने तुम्हारे साथ वादे किए, जो कस्में खाईं, वो सब कुछ इसने तोड़ दिया है। मैं हर चीज़ का बदला लूँगा और देखना तो सही, मैं इसको जेल की सलाहों के पीछे डालूँगा। लेकिन माहिन को इन सब से भी तसल्ली नहीं मिलेगी। वो चाहेगी कुछ बड़ी से बड़ी सज़ा दी जाए राहिम को, क्योंकि उसके साथ बहुत ही गलत किया है उसने। तो बाकी आने वाली एपिसोड आप देखेंगे, बहुत इंटरेस्टिंग होंगी। माहीन ने कभी सोचा भी नहीं था कि उसके साथ ऐसा हो जाएगा। जी तो वो बिल्कुल भी इस बात का ख्याल नहीं करती थी कि कभी भी राहिम मुझसे अलग हो जाएंगे। लेकिन माहीन ने भी तो राहिम पर बिल्कुल भी यकीन नहीं किया। वो उसको हमेशा अपने लिए सही समझती थी। जैसा कि उसने उससे प्यार के वादे किए थे, कस्में खाई थी। वो दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे और उन वादों को निभाना भी चाहते थे। लेकिन अचानक से ऐसा क्या हो गया कि इनकी ज़िंदगी बिखर गई।
جیسا کہ ایمن اور راہم کی انگیجمنٹ فنکشن پر ایمن وہاں پر آتی ہے اور ایمن راہم کے ساتھ پکس بنواتی ہے، اور یہ سب دیکھ کر ماہین کو تو بالکل بھی اچھا نہیں لگتا۔ وہ سمجھتی ہے کہ ضرور اس کا کوئی چکر چل رہا ہے راہم سے، لیکن ایسے ماہین کو نہیں کرنا چاہیے، اس کو راہم پر یقین تو کرنا چاہیے۔ ماہین کو تب سے ہی لگا کہ ایمن راہم سے پیچھے پڑی ہے، اس کا کوئی چکر چل رہا ہے راہم سے، اور وہ اس کے آفس میں بھی اس کو دیکھتی ہے تو اس کو بالکل اچھا نہیں لگتا۔ وہ یہی سمجھتی ہے کہ یہ میرے راہم پر ڈورے ڈال رہی ہے، اور لیکن اس کی رائے راہم کے بارے میں بھی اتنی اچھی نہیں تھی، اور جتنا وہ یقین کرتی تھی راہم پر، اس نے ایک ہی پل میں سارا یقین توڑ دیا، اور اس نے صرف ایک دفعہ اس کو بات کرتے ہوئے دیکھا تو لگا کہ ان کا کچھ چل رہا ہے، اور یہ بات اسے برداشت نہیں ہوئی۔ آگے آنے والی ایپیسوڈ میں دیکھیں گے کہ ان کا رشتہ بہت جلد ہی ختم ہونے والا ہے، لیکن یہ سب کچھ راہم نے اپنی خوشی سے نہیں کیا۔ وہ آج بھی کہیں نہ کہیں ماہین سے پیار کرتا ہے، جو کچھ بھی ہوگا اس کی مجبوری میں ہوگا۔ جی، تو آنے والی ایپیسوڈ میں دیکھیں گے کہ راہم کی زندگی ایک دم سے پلٹ جائے گی، تو جو کچھ بھی اس کے ساتھ ہوا ہے اس کے مطابق نہ چاہتے ہوئے بھی راہم کو شادی کرنا پڑے گی ایمن سے۔ تو یہ سب اپنی مرضی اور خوشی سے نہیں کر رہا، یہ کسی مجبوری میں کر رہا ہے، اور وہ بھی اپنے ڈیڈ کے کہنے پر۔ راہم نہیں چاہتا کہ وہ ماہین کو چھوڑ دے، وہ آج بھی ماہین سے بہت پیار کرتا ہے، اور وہ یہ سب رشتہ کر رہا ہے صرف اپنے ڈیڈ کے کہنے پر، جیسا کہ اس سے غلطی تو کی نہیں، سب کچھ کیا درا شہروز کا ہی ہے، اور اس کی موم نے اس کو یہی کہا ہے کہ تم اس کی غلطی کو چھپا سکتے ہو، اور اس کا ایک ہی طریقہ ہے، تمہیں اس سے شادی کرنی ہوگی، اور یہی بات اس کے ڈیڈ نے بھی اس کو بول دی ہے کہ تمہیں اس لڑکی سے شادی کرنی ہوگی، تمہیں اس کا ہاتھ تھامنا ہوگا، اور راہم نہ چاہتے ہوئے بھی یہ سب کر دیں گے، کیونکہ وہ اپنے ماں باپ کی عزت کا بہت خیال رکھتے ہیں، شہروز کی طرح بالکل بھی نہیں ہے۔ دونوں بھائیوں میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ اپنے ماں باپ کی خوشی کے لیے ہی وہ اپنا پیار قربان کر دے گا، تو وہ اب دیکھیں گے کہ وہ شادی کرے گا ایمن سے، اور پوری کوشش کرے گا اس کو کسی طرح سے خوش رکھے، لیکن وہ اس گھر میں خوش نہیں رہ پائے گی، کیونکہ وہاں اس کی نظروں کے سامنے ہر وقت اس کا مجرم رہے گا، یعنی کہ شہروز۔ وہ اس کو کبھی بھی برداشت نہیں کر پائے گی، اور شہروز کی ہی نفرت میں وہ کبھی بھی راہم کو نہیں اپنا سکے گی۔ تو آنے والی ایپیسوڈ تو بہت ہی مزے کی ہونے والی ہیں، تو اب دیکھنا ہے کہ ایمن اور راہم اپنی آنے والی زندگی کا آغاز کس طرح سے کرتے ہیں، اور ان کی زندگی میں کتنی مشکلیں آئیں گی، اور اس بات پہ ماہین چپ رہنے والی نہیں ہے، وہ ان کو کسی بھی صورت میں خوش نہیں دیکھ پائے گی، وہ اپنے ہر دکھ کا بدلہ ضرور لے گی، اور اس کو کبھی بھی معاف نہیں کرے گی۔ ماہین کے ڈیڈ نے بھی کہہ دیا ہے کہ میں اس کو ہر چیز کی سزا دوں گا، جو اس نے تمہارے ساتھ وعدے کیے، جو قسمیں کھائیں، وہ سب کچھ اس نے توڑ دیا ہے، میں ہر چیز کا بدلہ لوں گا، اور دیکھنا تو صحیح میں اس کو جیل کی سلاخوں کے پیچھے ڈالوں گا۔ لیکن ماہین کو ان سب سے بھی تسلی نہیں ملے گی، وہ چاہے گی کچھ بڑی سے بڑی سزا دی جائے راہم کو، کیونکہ اس کے ساتھ بہت ہی غلط کیا ہے اس نے۔ تو باقی آنے والی ایپیسوڈ آپ دیکھیں بہت انٹرسٹنگ ہوں گی۔